अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि हमेशा की तरह आज भी आप खुशबाश होंगे। लेकिन आज आपकी खिदमत में 5 ऐसी खबरें लेकर आई हूँ जिन्हें सुनने के बाद आप खुशबाश मज़ीद नहीं रहेंगे और आपके कानों में से लिटरली धुएं निकलना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि ऐसी सियासी हलचल मची है, ऐसा सियासी भूचाल आया है कि ये 5 खबरें सुनने के बाद आप हैरान परेशान हो जाएंगे और आपको समझ नहीं आएगा कि हमारे मुल्क में हो क्या रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की टॉप 1 न्यूज़। और टॉप 1 न्यूज़ ये है कि हमारे साबिक DGISPR यानी कि आसिम सलीम बाजवा साहब, जिनके ऊपर पिछले काफ़ी दिनों से एक इल्ज़ाम लगा जो कि सबसे पहले एक भारतीय कर्नल ने लगाया था, और उसने ये कहा था कि आसिम सलीम बाजवा साहब की बैरून मुल्क ख़ास तौर पे अमेरिका और इसके अलावा 5 ममालिक में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट्स हैं, और वो इन्वेस्टमेंट्स जो हैं वो करोड़ों के हिसाब से हैं, अरबों के हिसाब से हैं। तो एक जो साबिक DGISPR है वो इतने अरब का मालिक कैसे हो सकता है? इस पर साबिक DGISPR यानी कि आसिम सलीम बाजवा साहब ने, जिनके पास इस वक्त 2 ओहदे हैं, यानी कि एक ओहदा उनके पास CPEC के वो हेड थे, उसको लीड कर रहे थे, और दूसरा ओहदा उनके पास ये था कि वो मुआवने खसूसी थे बराए इत्तलात के। तो अब उन्होंने क्या किया कि उन्होंने CPEC का ओहदा तो अपने पास रखा, लेकिन उन्होंने अपना इस्तीफ़ा दे दिया मुआवने खसूसी बराए इत्तलात से, जिस पर इमरान खान साहब ने कहा कि आप अपना काम करते रहें और मैं आपका इस्तीफ़ा कबूल नहीं करता, और उसके बाद साबिक DGISPR अपना काम करते रहे। मगर उसके बाद नवाज शरीफ साहब की धुआंधार तकरीर आई, मरियम नवाज ने भी जिक्र किया और पूरी PMLN ने, पूरी अपोजिशन ने ये मुद्दा उठाया कि आप एहतसाब करते हैं सियासतदानों का, लेकिन आप जो जर्नल्स हैं या जो आर्मी से रिलेटेड लोग हैं उनका आप एहतसाब क्यों नहीं करते। जिस पर इतना दबाव बढ़ा आसिम सलीम बाजवा साहब पर कि आज हतमी तौर पे उन्होंने अपना फिर से इस्तीफ़ा इमरान खान साहब को दे दिया है, जमा करा दिया है, जिसकी तस्दीक भी उन्होंने कर दी, और उन्होंने कहा है कि इमरान खान साहब ने इसे कबूल कर लिया है। और अब फाइनली एक ओहदा रह गया है आसिम सलीम बाजवा साहब के पास कि वो CPEC को लीड करेंगे, इसके अलावा उनके पास दूसरा ओहदा अब नहीं है। ये हो गई आज की टॉप 1 न्यूज़। अब हम चलते हैं टॉप 2 न्यूज़ की तरफ, और वो ये है कि इमरान खान साहब के 4 ऐसे दोस्त हैं जिन्होंने उनकी पीठ में छुरा घोंपा है, और ऐसा छुरा घोंपा है कि वो खुद हैरान परेशान है कि मेरे साथ हुआ क्या है। उन 4 दोस्तों में जो सबसे पहले नंबर पे आता है वो है जुल्फ़ी बुखारी, जो कि इमरान खान के मुआवने खसूसी भी हैं और साथ ही साथ वो इमरान खान साहब के बेस्ट फ्रेंड भी हैं। लेकिन उनके बारे में ये खबर आई है कि वो पाकिस्तान से तकरीबन 2.5 हफ्तों से गायब हैं। पहले उनके बारे में ये कयास किया जा रहा था कि वो वैसे किसी मुल्क में चले गए होंगे, नंबर्स ऑफ हैं, रब्ता नहीं हो रहा। लेकिन अब ये बात तहकीकाती एजेंसीज़ ने बता दी है और ये बात कंफर्म हो चुकी है कि जो जुल्फ़ी बुखारी हैं वो पाकिस्तान से फ़रार हो चुके हैं। अब आप लोग यकीनन ये जानना चाहेंगे कि जुल्फ़ी बुखारी को आखिर ऐसा क्या मजबूरी आ गई कि वो मुल्क छोड़कर फ़रार हो गए हैं, वो भाग गए हैं, उसकी रीज़न क्या है। तो उसके पीछे का जो ट्रूथ है वो मैं आपको बताती चलूँ कि हमारी जो तहकीकाती एजेंसीज़ हैं उन्होंने अपनी एक रिपोर्ट पेश की है इमरान खान साहब को, जिसमें उन्होंने जुल्फ़ी बुखारी के बारे में होशरुबा इंकशाफात किए हैं। और हमारी जो तहकीकाती एजेंसीज़ हैं उन्होंने इमरान खान साहब को रिपोर्ट में ये बताया है कि जुल्फ़ी बुखारी फ़ंडिंग करते हैं भारत में, और भारत में वो जो फ़ंडिंग करते हैं वो किसको करते हैं? भारत के सियासतदानों को। हत्ता कि एक रिपोर्ट के मुताबिक ये भी फैक्ट सामने आया है कि जुल्फ़ी बुखारी ने वहाँ के जितने भी सियासतदान हैं उनके इलेक्शन मुहिम के ऊपर पैसा खर्च किया। और इससे भी बढ़कर ये कि जुल्फ़ी बुखारी दोहरी शहरियत रखते हैं, उनके पास बरतानिया का वीज़ा भी है, और उनकी मिली भगत और उनकी जो इंडिया के सियासतदान हैं उनके साथ मिली भगत और उनके साथ इन्वेस्टमेंट का मामला इतना मशकूक हो गया कि हमारी तहकीकाती एजेंसीज़ ने ये कहा कि अब हम ये रिपोर्ट मंजर आम पर लेकर आएंगे, जिससे डरने के बाद आखिरकार जुल्फ़ी बुखारी मुल्क से फ़रार हो चुके हैं। उनके ऊपर और भी बहुत सारे एलिगेशंस हैं, और आप लोग जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर या पाकिस्तान से बाहर हुकूमती सतह पे जो भी कोई होटल्स होते हैं या जो भी कोई चीज़ें होती हैं उनको वो अपनी तहवील में ले लेते हैं प्राइवेटाइज़ करने के बाद। होटल रोज़ वैलेट का मसला भी चल रहा है, वो भी आपके सामने है। तो ये इतने सारे एलिगेशंस के बाद जुल्फ़ी बुखारी जो है वो मुल्क से फ़रार हो चुके हैं। तो अगले वज़ीर हैं शाह महमूद कुरैशी। शाह महमूद कुरैशी ने फ़ोन किया है लंदन में PMLN की क़यादत को,
یعنی کہ نواز شریف صاحب کو، اور ان کو اس بات کی یقین دہانی کروائی ہے کہ یہ حکومت بالکل کمزور ہو چکی ہے، یہ اپنی بیساکھیوں پہ آ چکی ہے، اور آپ جو اپنے جلسے اور دھرنے کرنے جا رہے ہیں اس میں ہم آپ کا ساتھ دیں گے۔ اور اس میں شاہ محمود قریشی نے ایک اور یقین دہانی یہ بھی کرائی ہے کہ ان کا یہ کہنا ہے کہ 12 وزیر مزید جو پی ٹی آئی سے تعلق رکھتے ہیں وہ شاہ محمود قریشی کے ساتھ ہیں، اور وہ مل کر اس حکومت کو گرانے میں نواز شریف صاحب کا ساتھ دیں گے۔ اس خبر کو سننے کے بعد خواجہ آصف اور فواد چودھری کے درمیان ٹویٹس کی جنگ بھی ہوئی، دونوں نے ایک دوسرے کو باتیں بھی کی۔ خواجہ آصف نے ریمائنڈر دیا تھا فواد چودھری کو اور کہا تھا کہ بتائیے کہ وہ کون سا وزیر ہے جس نے کال کر کے کہا کہ میرے ساتھ 12 وزیر مزید موجود ہیں۔ اس پہ ہارون الرشید جو ایک سینئر تجزیہ کار ہیں انہوں نے یہ کہا ہے کہ 12 وزیروں کی بات تو شاہ محمود قریشی نے کر دی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ 12 وزیر ان کا ساتھ نہیں دیں گے اور ایسا ہو نہیں پائے گا۔ لیکن آنے والے دنوں میں سیاسی درجہ حرارت بڑھتا چلا جا رہا ہے تو دیکھیں گے کہ کیا ہوتا ہے، لیکن بہرحال فی الحال جو اہم وزیر ہیں شاہ محمود قریشی انہوں نے عمران خان کو دھوکہ دے دیا ہے۔ اور ٹاپ 4 نیوز یہ ہے کہ عمران خان کے ایک اور ساتھی نے ان کو دھوکہ دیا ہے، اور وہ کون ہے؟ وہ ہیں فیصل واؤڈا۔ فیصل واؤڈا کے بارے میں یہ بات مشہور ہے کہ جب بھی وہ کسی چینل پہ جاتے ہیں، کسی پروگرام میں شرکت کرتے ہیں تو عجیب و غریب قسم کی حرکات کرتے ہیں، کبھی ہیرو بنتے ہیں، کبھی آپ کو بائک پہ نظر آتے ہیں، اور کبھی جوتا لے کر کبھی بوٹ لے کر وہ کسی شو میں پہنچ جاتے ہیں، لیکن ان کی ان حرکات کو پسند نہیں کرتی ہے پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اور عمران خان صاحب۔ لہٰذا عمران خان صاحب نے 2-3 شکایات کے بعد جو کہ فیصل واؤڈا کی موصول ہوئی ہیں، اس کے بعد اپنی کابینہ میں رد و بدل کا فیصلہ کر لیا ہے۔ وہ شکایات کون سی ہیں وہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ نمبر 1 یہ کہ اس وقت فیصل واؤڈا کی جو متنازع شخصیت ہے اسے عمران خان تنگ پڑے ہوئے ہیں۔ نمبر 2 یہ کہ ان کی ڈگری جعلی ہے جس کے بارے میں عمران خان صاحب جانتے ہیں۔ نمبر 3 یہ کہ وہ جو شوز کے اندر جا کر اپنا مداری والا شو کرتے ہیں وہ ان کو بالکل بھی پسند نہیں ہے۔ اور نمبر 4 یہ کہ امریکہ کے جو صدر ہیں ان کے داماد کے ساتھ ان کی بات چیت ہوئی ہے، ان کی ملاقات ہوئی ہے، کس کی؟ فیصل واؤڈا کی۔ تو فیصل واؤڈا کی ملاقات ہوئی ہے امریکی صدر کے داماد سے، اور وہ کس طرح کی ملاقات تھی، جو تفصیلات ہیں وہ بتائی گئی ہیں عمران خان صاحب کو، جس پہ کہ عمران خان صاحب کو اپنے کانوں پہ یقین نہیں آیا، اور اس کے بعد ہی بد دل ہونے کے بعد عمران خان صاحب نے یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ اب اپنی کابینہ میں رد و بدل کریں گے۔ عمران خان صاحب کے 5 دوستوں نے ان کے پیٹ میں چھرا گھونپا، تو 5ویں دوست کے بارے میں آپ لوگ جانتے ہیں کہ اس وقت جو آٹے اور چینی کا بحران ہمارے ملک میں ہوا ہے وہ کس کی وجہ سے ہے؟ وہ ہے جہانگیر ترین کی وجہ سے۔ اور جہانگیر ترین وہ شخص جو کہ عمران خان صاحب کو اپنا جہاز دیا کرتے تھے، اور جہاز دینے کے بدلے میں انہوں نے جو کرپشن کی ہے اس کو اب پوری پاکستانی قوم بھگت رہی ہے، اور اس وقت جہانگیر ترین بھی لندن میں فرار ہو چکے ہوئے ہیں، اور ان کا بھی کوئی عطا پتہ نہیں ہے، اور وہ پاکستان آنے کے موڈ میں نہیں نظر آتے۔ تو یہ ٹاپ 4 نیوز تھی۔ ٹاپ 5 نیوز یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کے بارے میں پچھلے دنوں میں یہ خبر آئی تھی کہ جب وہ عدالت میں آئے تھے تو انہوں نے یہ شکایت کی تھی کہ ان کے ساتھ نیب اچھا سلوک نہیں کر رہی ہے، جبکہ نیب کا کہنا یہ تھا کہ شہباز شریف کا کھانا تو ان کے گھر سے آتا ہے، جبکہ شہباز شریف کا کہنا یہ تھا کہ ان کو کمر یعنی کہ بیک بون کی تکلیف ہے، اور اس وجہ سے ان کو ٹیبل پر کھانا نہیں دیا جاتا بلکہ ان کو زمین پر بیٹھنے کا کہا جاتا ہے، اور ساتھ میں یہ بھی کہ ان کو نماز پڑھنے کے لیے بھی کہا جاتا ہے کہ آپ کرسی پر بیٹھ کر نہیں بلکہ نیچے زمین پر بیٹھ کر نماز پڑھیں، جس کی وجہ سے ان کو بہت تکلیف محسوس ہوتی ہے۔ اور اس بات پہ جو عدالت کے جج تھے وہ بڑے برہم ہوئے تھے، انہوں نے نیب کو کہا تھا کہ آپ لوگ اس طرح کسی کے ساتھ نہیں کر سکتے۔ اب وہی شہباز شریف جو ہیں وہ نیب کی حراست میں بہت خوش ہیں، اور انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو اپنا پیغام بھجوایا ہے جس پہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ میں اپنے بھائی نواز شریف کے ساتھ کھڑا ہوں، اپنے موقف پہ کھڑا ہوں، اور میں ان کا ساتھ آخری حد تک دوں گا، حالانکہ میں مفاہمت کے حق میں ضرور ہوں، لیکن میں نے جو اب سٹینڈ لیا ہے میں اس پہ قائم رہوں گا۔ تو امید کرتی ہوں کہ آج کی یہ ٹاپ 5 نیوز آپ کو پسند آئی ہوں گی، اور مزید خبروں کو جاننے کے لیے آپ کو میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا پڑے گا، اور کنیکٹڈ رہنے کے لیے آپ کو میرا چینل سبسکرائب کرنا پڑے گا، اور ساتھ میں جو بیل آئیکن ہے اسے پریس کرنا مت بھولیں تاکہ ٹائملی نوٹیفیکیشنز آپ تک پہنچ سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔